मोहतरम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मेरे नॉवेल्स पे जो हैं, मुझे पता है आप लोगों को सिर्फ रोमांटिक और बोल्ड नॉवेल पसंद है, क्योंकि मैंने जब वो डाले हैं तो व्यूज़ बहुत अच्छे आए हैं। मैंने दूसरी नॉवेल्स डाले तो उन पर रिस्पॉन्स अच्छा नहीं आया, लेकिन अब आज के बाद से आपको मेरे चैनल पर सिर्फ बोल्ड नॉवेल्स ही मिलेंगे। तो चलें आज का नॉवेल स्टार्ट करते हैं। आज के नॉवेल्स का नाम है मुआदे की दुल्हन। आपने जो कहा वो हो गया। अब मेरे हक महर के पैसे। शर्म से अपने वजूद पर कपड़े लपेटते हुए वो रोते हुए बोली। अजलान शाह ने चंद लम्हे खामोश रहकर मेज़ पर रखा हुआ सफ़ेद लिफाफा इसकी तरफ बढ़ाया और बोला, अभी 6 महीने तुमने मुझे और खुश करना है। कमरे में ऐसी खामोशी थी कि दोनों की सांसों की आवाज़ें तक सुनाई दे रही थीं। ये लो, हमारा मुआहदा पूरा हो गया। लड़की ने कांपते हाथों से लिफाफा थामा, मगर इसकी आंखों में खुशी नहीं थी, सिर्फ एक ऐसा दर्द था जिसे वो लाख चाह कर भी छुपा नहीं पा रही थी। इसने एक नज़र अजलान को देखा, फिर धीरे से बोली, काश ये सिर्फ एक मुआहदा ना होता। ये कहकर वो पलटी और कमरे से बाहर निकल गई, मगर इसे क्या मालूम था कि सिर्फ चंद लम्हों बाद एक ऐसा हादसा होने वाला है जो इन दोनों की पूरी ज़िंदगी बदल देगा। सुबह के 7 बज रहे थे। शहर के एक पुराने महल्ले में वाक़या छोटे से घर में हर तरफ खामोशी थी। महक अपनी बीमार माँ के बिस्तर के पास बैठी इसका हाथ थामे मुसलसल रो रही थी। डॉक्टर अभी कुछ देर पहले ही जा चुका था। इसने जाते जाते सिर्फ एक बात कही थी, अगर 2 दिन के अंदर ऑपरेशन ना हुआ तो मरीजों को बचाना मुश्किल हो जाएगा। ये अल्फाज महक के कानों में हथौड़े की तरह गूंज रहे थे। इसने घर में मौजूद हर चीज़ पहले ही बेच दी थी, ज़ेवरात, मोटरसाइकिल, हत्ता कि अपने मरहूम वालिद की यादगार घड़ी भी, मगर फिर भी इतनी रकम जमा ना हो सकी कि माँ का इलाज करवा सके। इसी परेशानी में इसका फ़ोन बजा। स्क्रीन पर एक नाम चमक रहा था, सारा बाजी। महक ने फ़ौरन कॉल उठाई। अस्सलामुअलैकुम बाजी। दूसरी तरफ से धीमी आवाज़ आई, महक, मैं तुम्हारे लिए एक काम लाई हूँ, मगर पहले वादा करो पूरी बात सुनोगी। जी बाजी बोलें। एक बहुत अमीर आदमी है, इसे सिर्फ चंद माह के लिए एक बीवी चाहिए। महक जैसे साकित रह गई। क्या मतलब? ये एक मुआहदे की शादी होगी, सिर्फ 6 माह। इसके बदले तुम्हें इतने पैसे मिलेंगे कि तुम अपनी माँ का इलाज भी करवा लोगी और नई जिंदगी भी शुरू कर सकोगी। महक के हाथ से फ़ोन तकरीबन गिर गया। इसने कभी ख्वाब में भी ऐसा नहीं सोचा था। मैं ये कैसे कर सकती हूँ? सोच लो महक, वक्त बहुत कम है, काल ख़त्म हो गई। महक खामोश बैठी अपनी माँ को देखती रही। माँ बेहोशी की हालत में थी, चेहरे पर तकलीफ साफ नजर आ रही थी। महक की आंखों से आंसू बह निकले। या अल्लाह, मैं क्या करूँ? इस वक्त माँ को शदीद खांसी आई। महक घबरा कर इन्हें संभालने लगी। इसी लम्हे इसे महसूस हुआ कि अगर इसने कोई फैसला ना किया तो शायद वो अपनी माँ को हमेशा के लिए खो देगी। इसने कांपते हाथों से दोबारा सारा को कॉल की। बाजी, मैं तैयार हूँ। दूसरी तरफ से सिर्फ एक जुमला सुनाई दिया, आज शाम 5 बजे शहर के सबसे बड़े होटल में पहुँच जाना। शाम के ठीक 5 बजे। महक पहली बार इसे शाहाना होटल में दाखिल हुई। हर तरफ कीमती झाड़ू, फानूस, चमकते फर्श और महंगे लिबास पहने लोग मौजूद थे। सादा सफ़ेद सूट पहने महक खुद को वहाँ बहुत अजनबी महसूस कर रही थी। रिसेप्शन पर मौजूद शख्स ने एहतराम से कहा, मैडम, सर आपका इंतज़ार कर रहे हैं। वो इसे एक प्राइवेट मीटिंग रूम तक ले गया। दरवाज़ा खुला। सामने एक लंबा बावकार नौजवान खड़ा था, काली शर्ट, गहरी नज़रें और चेहरे पर अजीब सी संजीदगी। ये था अजलान शाह। इसने पहली बार महक को देखा। चंद लम्हे खामोशी रही, फिर इसने कुर्सी की तरफ इशारा किया, बैठ जाएं। महक खामोशी से बैठ गई। अजलान ने सीधे अंदाज में कहा, मैं बात घुमाना पसंद नहीं करता। मुझे 6 माह के लिए एक मुआहदे की बीवी चाहिए। इसके बदले में तुम्हें तुम्हारी सोच से भी ज़्यादा रकम मिलेगी। महक ने नज़रें झुका ली। और 6 माह बाद हम दोनों अपनी अपनी ज़िंदगी में वापस चले जाएंगे। अगर मैं इनकार कर दूं, अजलान ने हल्की सी सांस ली, तो मैं तुम्हें मजबूर नहीं करूँगा। कमरे में फिर खामोशी छा गई। महक को अपनी बीमार माँ का चेहरा याद आया। इसने आहिस्ता से सर उठाया। मुझे ये मुआहदा कबूल है। अजलान ने पहली बार इसकी आंखों में देखा। इसे अंदाज़ा नहीं था कि आज किया गया यही फैसला एक दिन इसकी अपनी ज़िंदगी का सबसे बड़ा इम्तिहान बन जाएगा। सुबह की हल्की रोशनी खिड़की से अंदर आ रही थी, मगर महक की आंखों में पूरी रात की बेख्वाबी साफ नज़र आ रही थी। कल शाम इसने एक ऐसा फैसला किया था जिसने इसकी पूरी ज़िंदगी बदल दी थी। वो खामोशी से अस्पताल पहुंची। माँ अभी तक बेहोश थी।
डॉक्टर ने इसे देखते ही कहा, आपने रकम का इंतजाम कर लिया? महक ने धीरे से सर हिलाया। जी, आज ही जमा करवा दूंगी। डॉक्टर के चेहरे पर इत्मीनान आ गया। फिर फिक्र ना करें, हम आज ही ऑपरेशन की तैयारी शुरू कर देते हैं। महक ने अल्लाह का शुक्र अदा किया। इसे पहली बार महसूस हुआ कि शायद इसका फैसला गलत नहीं था। इसी दौरान इसका फ़ोन बजा। स्क्रीन पर अजलान शाह का नाम चमक रहा था। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अजलान की आवाज़ हमेशा की तरह संजीदा थी। आज दोपहर 12 बजे मेरे वकील के दफ्तर पहुंच जाओ, मुआहदे पर दस्तखत होंगे। जी। कॉल ख़त्म हो गई। महक ने अपनी माँ का माथा चूमा और खामोशी से अस्पताल से निकल गई। दोपहर 12 बजे शहर की सबसे मशहूर लाइव फ्रॉम महक जैसी अंदर दाखिल हुई तो हर तरफ महंगे सूट पहने लोग मौजूद थे। एक खातून इसे सीधा कॉन्फ्रेंस रूम में ले गई। कमरे में अजलान पहले से मौजूद था। इसके साथ इसका वकील भी बैठा था। मेज़ पर एक मोटी फाइल रखी हुई थी। वकील ने फाइल खोलते हुए कहा, यह मुआहदा सिर्फ 6 माह के लिए है। इन 6 माह में आप दोनों कानूनी तौर पर मियाँ बीवी होंगे, मगर मुद्दत पूरी होते ही बाहिमी रजामंदी से अलहदगी हो जाएगी। इसी दौरान आपकी तमाम ज़रूरियात की जिम्मेदारी मिस्टर अजलान शाह की होगी। वह खामोशी से हर बात सुनती रही। आखिर में वकील ने कलम इसकी तरफ बढ़ाया। अगर आपको कोई एतराज़ नहीं तो दस्तखत कर दीजिए। महक ने एक लम्हे के लिए आंखें बंद की। इसे अपनी माँ याद आई। इसने कांपते हाथ से दस्तखत कर दिए। अजलान ने भी बगैर कुछ कहे दस्तखत कर दिए। इसी लम्हे इन दोनों की किस्मत एक दूसरे से जुड़ गई। मुआहदा मुकम्मल होते ही अजलान ने एक बैंक चेक इसकी तरफ बढ़ाया। ये रकम फ़ौरन अस्पताल जमा करवा दो। महक की आंखों में आंसू आ गए। शुक्रिया। अजलान ने सिर्फ इतना कहा, मुझे शुक्रिया पसंद नहीं, ये हमारी डील का हिस्सा है। इसके लहजे में सख्ती थी, मगर ना जाने क्यों महक को इस सख्ती के पीछे एक अजीब सी नरमी महसूस हुई। इसी शाम अजलान अपनी बड़ी सी हवेली में दाखिल हुआ। पूरा खानदान ड्राइंग रूम में मौजूद था। दादा जान, चचा जान, चच्ची, कज़न, सबकी नज़रें इसी पर थीं। दादा जान ने मुस्कुराते हुए पूछा, तो कब मिलवा रहे हो अपनी होने वाली दुल्हन से? अजलान चंद लम्हे खामोश रहा, फिर बोला, कल। कमरे में खामोशी की लहर दौड़ गई, मगर एक शख्स ऐसा भी था जिसके चेहरे का रंग उड़ गया। वो था अजलान का चचाजाद भाई फ़ाहद। इसने दिल ही दिल में मुट्ठियां भींच लीं। अगर अजलान की शादी हो गई तो दादा दान की सारी जायदाद भी इसी के नाम हो जाएगी। इसकी आंखों में हसद साफ दिखाई दे रहा था। इसी लम्हे इसने दिल में एक खतरनाक मंसूबा बना लिया। ये शादी हर हाल में रोकनी होगी। दूसरी तरफ महक अस्पताल में अपनी माँ के बिस्तर के पास बैठी थी। ऑपरेशन कामयाब हो चुका था। डॉक्टर ने मुस्कुराते हुए कहा, मुबारक हो, अब खतरा टल गया है। महक की आंखों से खुशी के आंसू बहने लगे। इसने आसमान की तरफ देखकर दिल ही दिल में कहा, या अल्लाह, मेरी माँ को हमेशा सलामत रखना। लेकिन इसे क्या मालूम था कि जिस मुआहदे ने आज इसकी माँ की जान बचाई थी, वही मुआहदा कल इसके अपने दिल को आजमाइश में डालने वाला था। हवेली आज रोशनियों से जगमगा रही थी। हर तरफ मेहमानों की चहल पहल थी। अजलान शाह के दादा जान ने अपनी खुशी में पूरे खानदान को दावत दी थी। सब यही समझ रहे थे कि अजलान अपनी पसंद की लड़की से शादी कर रहा है, मगर हकीकत सिर्फ 2 लोग जानते थे, अजलान और महक। महक ने आईने के सामने खड़े होकर खुद को देखा। सादा मगर खूबसूरत सुर्ख लिबास, हल्का सा मेकअप और आंखों में बेशुमार सवाल। या अल्लाह, मेरी इज्जत रखना। इसने आहिस्ता से दुआ मांगी। उसी वक्त दरवाजे पर दस्तक हुई। अजलान की खाला अंदर आए। उन्होंने मोहब्बत से महक का माथा चूमा। माशाअल्लाह, मेरी बहू तो चांद लग रही है। महक ने ज़बरदस्ती मुस्कुराकर इनका शुक्रिया अदा किया। इसे बार बार एहसास हो रहा था कि वो इन सब से एक बहुत बड़ा राज छुपा रही है। चंद घंटों बाद निकाह की तमाम रस्में मुकम्मल हो चुकी थीं। काजी साहब ने दुआ करवाई तो पूरा हॉल आमीन की आवाज़ से गूंज उठा। असलान ने एक लम्हे के लिए महक की तरफ देखा। इसकी नज़रें झुकी हुई थीं। वो शायद अभी तक यकीन नहीं कर पा रही थी कि अब वो कानूनी तौर पर इस शख्स की बीवी बन चुकी है जिसे वो सिर्फ 2 दिन से जानती थी। शाम ढलते ही महक पहली बार अजलान की हवेली में दाखिल हुई। दरवाजे पर फूल बरसाए गए। दादा जान ने खुशी से कहा, आज से ये घर सिर्फ अजलान का नहीं, हमारी बहू का भी है। महक की आंखें नम हो गईं। इतनी मोहब्बत की इसने कभी तवक्का नहीं की थी, मगर सब लोग खुश नहीं थे। कमरे के कोने में खड़ा फ़ाहद खामोशी से दोनों को देख रहा था। इसके चेहरे पर अजीब सी मुस्कुराहट थी। ये लड़की ज़्यादा दिन इस घर में नहीं रह सकेगी, इसने दिल ही दिल में कहा। रात को महक इसके कमरे तक छोड़ दिया गया। कमरा किसी ख्वाब से कम नहीं था। हर चीज़ निहायत खूबसूरती से सजाई गई थी। वो आहिस्ता से बेड के किनारे बैठ गई। चंद लम्हों बाद दरवाज़ा खुला। अजलान अंदर आया। इसने दरवाज़ा बंद किया और चंद कदम दूर ही रुक गया। कमरे में दाखिल होते ही अजलान ने अंदर से कुंडी लगा दी। महक का दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। लाल जोड़े में सजाई गई वो मसहरी
کے کنارے پر بیٹھی کانپ رہی تھی۔ اذلان آہستہ آہستہ اس کی طرف بڑھا۔ اس کے چہرے پر ہمیشہ والی سنجیدگی اور ایک عجیب سی سرد مہری تھی۔ اس نے مہک کے سامنے پہنچ کر اس کا گھونگھٹ ہٹایا۔ مہک نے ڈرتے ہوئے نظریں اوپر اٹھائیں تو اذلان کی گہری سیاہ آنکھوں میں ایک ایسا جاہ جلال اور حق جتانے والی تپش تھی جس نے مہک کے وجود کو کپکپا دیا۔ اذلان سر، مہک کی زبان لڑکھڑائی۔ سر، اذلان نے ایک تلخ مسکراہٹ کے ساتھ اس کا تھوڑی سے چہرہ اوپر کیا۔ تم نے معاہدے پر دستخط کیے ہیں مہک، اس معاہدے میں جہاں رقم تم نے اپنی ماں کے علاج کے لیے لی ہے وہاں اگلے 6 ماہ کے لیے تم میری قانونی بیوی بھی بنی ہو۔ اور میں ادھورے معاہدے پسند نہیں کرتا، مگر ہماری بات تو صرف مہک کا سانس سینے میں اٹکنے لگا۔ ہماری بات ایک معاہدے کی ہوئی تھی اور ایک شوہر کا اپنی بیوی پر کیا حق ہوتا ہے یہ مجھے بتانے کی ضرورت نہیں۔ اذلان نے سرد لہجے میں کہا۔ اس سے پہلے کہ مہک کچھ سمجھ پاتی یا احتجاج کرتی، اذلان نے اسے اپنے قریب کر لیا۔ اس کے رویے میں کوئی نرمی یا محبت نہیں تھی، صرف ایک مالکانہ حق کا احساس اور جسمانی طلب تھی۔ مہک نے روتے ہوئے اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر اسے روکنے کی کوشش کی، مگر اذلان کی طاقت کے آگے اس کی التجا بے اثر ثابت ہوئی۔ اذلان نے اس کے لبوں کو بے دردی سے رگڑ رہا تھا۔ اس کا ہاتھ مہک کے سینے سے ہوتا ہوا نیچے والے حصے میں جا پہنچا۔ مہک نے خود کو چھڑوانے کی بہت کوشش کی، لیکن وہ اس جنونی شوہر کے سامنے جس پر ہوس طاری تھی بے بس ہو گئی۔ اذلان نے اس کی دھڑکنوں کو آزاد کرتے ہوئے اپنے ہاتھوں سے مسلنا شروع کر دیا، اور اس رات اس نے ساری حد پار کر اپنا لمس، اپنا وجود اس کے اندر داخل کر دیا۔ مہک درد سے تڑپ رہی تھی، لیکن وہ کچھ کر بھی نہیں سکتی تھی۔ اس رات مہک کی تمام تر خاموش چیخیں اور آنسو اس کے لال جوڑے میں جذب ہو کر رہ گئے۔ اذلان نے اسے اپنا حق زبردستی وصول کیا اور اپنی ہوس کی شدتیں لٹاتے ہوئے اپنی منزل تک جا پہنچا۔ اس نے یہ ثابت کیا کہ اس معاہدے میں مہک کی حیثیت ایک ڈیل سے زیادہ کچھ نہیں تھی۔ صبح کی روشنی جب کمرے میں پھیلی تو مہک بیڈ کے ایک کونے میں چادر خود میں لپیٹے رو رہی تھی۔ اس کا جسم اور روح دونوں نڈھال تھے۔ اذلان ڈریسنگ روم سے تیار ہو کر باہر نکلا۔ گھڑی پہنتے ہوئے اس نے ایک نظر مسیری پر پڑی مہک کو دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں کوئی شرمندگی یا پچھتاوا نہیں تھا۔ ہر مہینے کی پہلی تاریخ کو رقم تمہاری ماں کے اسپتال اور تمہارے اکاؤنٹ میں منتقل ہو جائے گی، اذلان نے کوٹ پہنتے ہوئے کہا۔ لیکن یاد رکھنا، حویلی کے لوگوں کے سامنے تم ایک عام بیوی کا ڈرامہ کرو گی اور بند کمرے میں میری ہر ضرورت کو پورا کرو گی۔ اس 6 ماہ کے دوران مجھ سے کسی جذباتی لگاؤ یا محبت کی امید مت رکھنا۔ یہ کہہ کر اذلان بغیر کسی ہمدردی کے کمرے سے باہر نکل گئی۔ مہک نے اپنا چہرہ ہاتھوں میں چھپا لیا۔ اس کی ماں کی جان تو بچ گئی تھی، مگر اس کی اپنی عزت نفس اور وجود اس معاہدے کی قیمت چکا رہا تھا۔ ہر رات اس طرح اذلان اس کے جسم سے اپنی ہوس پوری کرتا تھا۔ رات کے تاریک سائے حویلی کو اپنی آغوش میں لے چکے تھے۔ پورا گھر سکون کی نیند سو رہا تھا، مگر قصر شاہ کا وہ شاندار کمرہ اندر سے ایک عجیب سی گھٹن اور تلخ کا گواہ بنا ہوا تھا۔ اذلان نے شرٹ کے اوپر والے بٹن کھولے اور قدم بڑھاتا ہوا مسیری کے قریب آیا۔ مہک جو سارا دن حویلی کی بہو کا روپ دھارے دادا جان اور خاندان کے باقی لوگوں کے سامنے مسکرانے کا ناٹک کرتی رہی تھی، اس کے قدموں کی آہٹ سنتے ہی سہم گئی۔ اس نے بستر پر سمیٹے ہوئے چادر کو اپنے ارد گرد اور کس لیا۔ اذلان کی نظریں اس کے خوفزدہ وجود پر پڑیں۔ اس کے چہرے پر ایک سرد بے حس مسکراہٹ ابھری۔ ابھی تک اس خوف سے باہر نہیں نکلی تم، اذلان نے گمبھیر آواز میں کہا، اور بستر پر بیٹھتے ہوئے اس کی نازک کلائی کو اپنی مضبوط گرفت میں لے لیا۔ اذلان پلیز، میں آج بہت تھک گئی ہوں۔ مہک کی آواز میں التجا اور لرزش تھی۔ اس کی آنکھوں میں نکھرتے ہوئے آنسو روشنی میں موتیوں کی طرح چمک رہے تھے۔ تھکن؟ اذلان نے اس کا چہرہ اپنی طرف موڑتے ہوئے کہا۔ اس کے لہجے میں کوئی رحم نہیں تھا۔ مہک، میں تمہیں پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ دن کے وقت تم اس گھر کی ملکہ کا ڈرامہ کر سکتی ہو، لیکن سورج ڈھلنے کے بعد تم صرف اور صرف میرے معاہدے کی پابند ہو۔ تم نے جس رقم کے بدلے یہ سودا کیا ہے، اس کی قیمت تمہیں چکانی ہوگی۔ مہک کی سسکی نکل گئی۔ اس نے اذلان کو روکنے کی آخری کوشش کے طور پر اس کے شانے پر ہاتھ رکھا، مگر اذلان کی طاقت کے آگے اس کا نفی میں سر ہلانا بالکل بے سود ثابت ہوا۔ اذلان نے اس کی التجا کو یکسر نظر انداز کرتے ہوئے اسے اپنے قریب کر لیا اور پھر اس کی ٹھوڑی کو اوپر کر کے اس کے لبوں کو رگڑنا شروع کر دیا۔ اس نے پھر اس کے دل کی دھڑکنوں کو زور زور سے دبایا۔
सुबह की पहली किरणें जब खिड़की के पर्दों से छन कर अंदर आईं तो अजलान वॉशरूम से तैयार होकर बाहर निकला। वो हमेशा की तरह ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ा होकर अपनी टाई सेट करने लगा। बिस्तर पर पड़ी महक ने धीरे से आंखें खोली। इसका पूरा जिस्म दर्द से टूट रहा था। इसने चादर को सीने से लगाए बिस्तर से उठने की कोशिश की, लेकिन निढाल होकर दोबारा बैठ गई। अजलान ने शीशे में से इसकी हालत देखी, मगर इसकी पेशानी पर बल तक न आया। इसने बटुए से कुछ पैसे और कार्ड्स निकाल कर साइड टेबल पर रखे और घड़ी पहनते हुए तल्ख लहजे में बोला, तुम्हारी माँ के इलाज की दूसरी किस्त अस्पताल पहुंचा दी गई है। अपना ये रोता हुआ चेहरा साफ करो और नीचे जाओ, दादा जान नाश्ते की मेज़ पर तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं। हवेली में किसी को ये शक नहीं होना चाहिए कि हमारे दरमियान क्या चल रहा है। ये कहकर अजलान एक नज़र भी इस पर डाले बगैर कमरे से बाहर निकल गया। महक ने साइड टेबल पर रखे पैसों और कार्ड्स को देखा। इसके अंदर एक अजीब सी टूट-फूट मची हुई थी। वो जानती थी कि अजलान इसके साथ सिर्फ ज़बरदस्ती कर रहा है। वो इसे सिर्फ जिस्मानी तस्कीन और एक डील का हिस्सा समझता है, मगर फिर भी ना जाने क्यों इसे इस तमाम तर जुल्म के बावजूद महक का दिल इस शख्स की तरफ माइल हो रहा था। जब भी अजलान हवेली के लोगों के सामने इसका हाथ थामता या महफिल में इसकी हिफाजत के लिए एक बावकार शौहर की तरह खड़ा होता, महक का दिल धड़कने लगता। वो खुद से नफरत करने लगती कि जो शख्स इसके जिस्म को एक सौदे की तरह इस्तेमाल कर रहा है, वो इसकी शख्सियत के सहर में क्यों मुब्तला हो रही है। ये कैसी बेबसी थी कि इसे अपने ही जालिम से मोहब्बत होने लगी थी, एक ऐसी मोहब्बत जो इसे दिन ब दिन अंदर से तोड़ रही थी। दूसरी तरफ हवेली के पीछे लॉन में फहद फ़ोन पर किसी से गुस्से में बात कर रहा था। इसकी नज़रें अजलान की गाड़ी पर थीं, जो अभी हवेली के मरकज़ी दरवाजे से बाहर निकल रही थी। मुझे वो सबूत हर हाल में चाहिए, फहद ने चबाते हुए अल्फाज में कहा। मुझे पता चला है कि अजलान ने शादी से पहले किसी लाफर्म से वकील को हवेली से बाहर बुलाया था। तुम इस वकील का पता लगाओ। दूसरी तरफ कुछ कहा गया तो फहद के चेहरे पर एक खबीस मुस्कुराहट फैल गई। अगर मुझे इस शादी के मुआहदे के वो कागज़ मिल गया तो दादा जान एक सेकंड में अजलान को जायदाद, कारोबार और इस घर से बेदखल कर देंगे और फिर वो सारी जायदाद मेरी होगी। मुझे बस इस मुआहदे की दुल्हन का सच सबके सामने लाना है। फाहद ने मुट्ठियां भींच ली और हॉल की तरफ बढ़ गया, जहां महक अभी अभी सीढ़ियां उतरकर नीचे आ रही थी। अपने चेहरे पर एक मस्नूई मुस्कुराहट सजाए ताकि अपने अंदर के टूटे हुए वजूद को दुनिया से छुपा सके। सीढ़ियों पर महक के कदमों की आहट सुनकर फाहद ने जल्दी से फ़ोन जेब में रखा और अपने चेहरे पर एक चालाक मुस्कुराहट सजाए। महक, जो अपने चेहरे पर एक मस्नूई मुस्कुराहट सजाकर नीचे आ रही थी, के हाथ में दादा जान की चाय की ट्रे थी। सुबह बखैर भाभी, फहद ने रास्ते में खड़े होकर तंजिया लहजे में कहा। बड़ी जल्दी ढल गई आप इस हवेली के रंग में, लेकिन देखना ये है कि ये रंग कितने दिन चढ़ता है। महक ने घबराकर कदम रोके और नज़रें झुका ली। जी, मुझे दादा जान को चाय देनी है। हम ज़रूर दीजिए, आखिर दादा जान की चहीती बहू जो हैं आप। फहद ने बारीक बीनी से महक की आंखों के नीचे पड़े सियाह हलकों और इसके चेहरे की परेशानी को देखा और वहां से गुजर गया। उसका दिल कह रहा था कि इस मुस्कुराते हुए नाटक के पीछे कोई बहुत बड़ा राज छुपा है, जिसे वो जल्द बेनकाब करके रहेगा। इसी शाम सूरज के ढलते ही हवेली पर साए गहरे हो गए। अजलान दफ्तर से वापस आया और सीधा अपने कमरे में चला गया। उसके चेहरे पर थकन और वही रिवायती सर्द मेहरी थी। महक, जो सारा दिन दादा जान और ख़ानदान के सामने एक खुशहाल दुल्हन बनने का नाटक करके अंदर से टूट चुकी थी, चाय का कप लेकर कमरे में दाखिल हुई। इसका दिल अजलान की शख्सियत के सहर और इसके साथ जुड़े इस अजीब रिश्ते की वजह से मोहब्बत से लबरेज हो रहा था। एक ऐसी मोहब्बत जो इस जालिम के वजूद इसके दिल में जगह बना चुकी थी। अजलान कोट उतार कर बेड के किनारे बैठा था। महक ने आगे बढ़कर चाय की प्याली साइड टेबल पर रखी और पहली बार अपने अंदर की हिम्मत मुजतमा करके अजलान के घुटने के पास ज़मीन पर बैठ गई। इसने डरते डरते अजलान का हाथ अपने हाथों में थाम लिया। अजलान, महक की आवाज़ में लर्जिश और एक बेपनाह चाहत थी। क्या हम इस रिश्ते को सिर्फ एक मुआहदा ना समझें? मैं आपसे मोहब्बत करने लगी हूँ। अगर आप मुझे एक मौका दें तो मैं। अजलान ने लम्हा भर में अपना हाथ झटक कर पीछे खींच लिया। इसकी आंखों में शदीद नागवारी और गुरूर की लहर दौड़ गई। अपनी हद में रहो महक। अजलान की आवाज़ में इतनी सख्ती थी कि कमरे की दीवारें हिल गईं। इसने आगे बढ़कर महक का बाजू इतनी बेदर्दी से जकड़ कर महक की चीख निकल गई।
तुम सिर्फ एक डील की बदौलत इस कमरे में मौजूद हो, तुम्हारी कीमत अदा की जा चुकी है। अजलान ने इसके चेहरे के बिल्कुल करीब होकर सर्द लहजे में कहा, मोहब्बत, तुम जैसी खरीदी हुई औरत से मोहब्बत? मुझे अपने इस बेकार दिल का ड्रामा मत दिखाओ। मुझे सिर्फ अपनी ज़रूरत से तलब है और मैं तुमसे वो हासिल करके रहूँगा। ये कहते ही अजलान ने इसे बिस्तर पर धकेल दिया। महक ने रोते हुए सिसकते हुए इसके आगे हाथ जोड़ दिए। अजलान, खुदा के लिए ऐसा मत करो, अपने इस ज़बरदस्ती के हक़ को मोहब्बत की शक्ल दे दो। मगर अजलान के सर पर अपनी जिस्मानी तस्कीन और मालिकाना गुरूर का भूत सवार था। इसने महक की हर इल्तिजा, हर सिसकी और इसके जज्बात की परवाह किए बगैर इस पर अपना हक़ ज़बरदस्ती मुसल्लत किया। महक की आंखों से निकलते आंसू तकिए को भिगोते रहे और वो रात की तारीकी में अपने ही शोहर के हाथों नीलाम होती रही। अगली सुबह जब अजलान हस्बे मामूल तैयार होकर बगैर देखे कमरे से निकल गया तो हवेली के दूसरे फ्लोर पर फहद अपने कमरे का दरवाज़ा बंद करके लैपटॉप पर वकील के असिस्टेंट का भेजा हुआ एक लिफाफा खोल रहा था। लिफाफे से वही मुआहदे की कॉपी बाहर निकली जिस पर अदलान शाह और महक के दस्तखत मौजूद थे और साफ लिखा था कि ये शादी सिर्फ 6 माह के लिए एक रकम के बदले की गई है। फहद की आंखें चमक उठी, इसके चेहरे पर एक जहरीली मुस्कुराहट फैल गई। मिल गया सबूत, फहद ने कागज़ को अपने हाथ में जोर से भींचते हुए कहा। अजलान शाह, अब तुम्हारा खेल ख़त्म। जैसे ही मैं ये कागज़ दादा जान के सामने रखूँगा तुम इस जायदाद से भी जाओगे और ये मुआहदे की दुल्हन गलियों में नजर आएगी। फहद ने वो कागज़ अपने कोट के अंदरूनी जेब में महफूज किया और कमरे से बाहर निकल आया जहाँ महक नीचे हॉल में दादा जान के साथ बैठी इनके लिए फल काट रही थी। फहद का अगला कदम अब इस राज को सबके सामने लाना था। फहद सीढ़ियों के पास खड़ा होकर एक लम्हे के लिए महक को देखने लगा। इसके चेहरे पर फतह का गुरूर वाज़ेह था। इसका दिल चाहा कि अभी दादा जान के सामने जाकर वो लिफाफा फेंक दे, लेकिन इसने खुद पर काबू पाया। नहीं, अभी नहीं। फहद ने दिल ही दिल में सोचा, दादा जान की तबीयत वैसे ही नासाज रहती है। अगर अभी ये धमाका किया तो शायद बात संभल ना सके। मुझे मुनासिब मौके का इंतज़ार करना होगा ताकि अजलान को दिफा का एक मौका भी ना मिले। वो धीमे कदमों से नीचे उतरा और दादा जान के पास आकर बैठ गया। महक ने अदब के साथ फल की प्लेट दादा जान की तरफ बढ़ाई और फिर फहद को भी प्लेट पेश की। शुक्रिया भाभी, फहद ने अजीब नज़रों से महक को देखते हुए कहा। वैसे अजलान भाई कहाँ हैं? आजकल कुछ ज़्यादा ही मसरूफ़ रहते हैं। वो आपके साथ वक्त तो बिताते हैं ना? महक के चेहरे का रंग लम्हे भर के लिए फुक हो गया। इसने जल्दी से नज़रें झुका ली और मसनूई मुस्कुराहट के साथ बोली, जी वो काम में थोड़े मसरूफ़ रहते हैं लेकिन मेरा बहुत ख्याल रखते हैं। फहद ने दिल ही दिल में कहका लगाया। वो जानता था कि ये सब एक ड्रामा है और महक के अंदर छुपा दर्द इसकी आंखों से साफ झलक रहा था। शाम के वक्त जब अजलान हवेली वापस लौटा तो काफ़ी थका हुआ और चिड़चिड़ा लग रहा था। वो सीधा अपने कमरे में चला गया। महक ने जैसे ही इसके आने की आवाज़ सुनी वो गर्म पानी और चाय का कप लेकर ऊपर के कमरे में पहुंची। अजलान सोफे पर टेक लगाए आंखें बंद किए बैठा था। इसकी पेशानी पर बल थे। महक का दिल इसकी थकन देखकर तड़प उठा। वो तमाम तर सितम और बेरहमी भूलकर एक सच्ची बीवी की तरह इसके करीब आई। इसने चाय की प्याली साइड टेबल पर रखी और झिझकते हुए अपने कांपते हाथ अजलान के शाने पर रखकर हल्का सा दबाने लगी। अजलान, आप बहुत थके हुए लग रहे हैं, मैं आपका सर दबा दूं? महक ने निहायत नरम और प्यार भरे लहजे में पूछा। इसकी आवाज़ में इल्तिजा और बेपनाह चाहत थी। अजलान ने झटके से आंखें खोली और महक के हाथ अपने शानों से दूर झटक दिए। इसके चेहरे पर वही लालच, मालकाना गुरूर और सदमेरी छा गई। मैंने तुमसे कितनी बार कहा है महक कि मुझे तुम्हारी इस मस्नूई हमदर्दी की कोई ज़रूरत नहीं है। अजलान की आवाज़ में सख्त तल्खी थी। तुम इस घर की बहू बनकर दादा जान को धोखा दे सकती हो लेकिन मेरे सामने ड्रामा करने की ज़रूरत नहीं है। ये कोई ड्रामा नहीं है अजलान। महक की आंखों से खुद ब खुद आंसू बहने लगे। वो टूटे हुए लहजे में बोली, खुदा के लिए मुझे इतना पत्थर दिल ना समझें। मैं जानती हूँ हमारी शुरुआत एक मुआहदे से हुई थी लेकिन अब आप मैं वाकई आपसे। खामोश। अजलान ने चीख कर इसकी बात काटी और सोफे से उठकर इसकी तरफ बढ़ा। इसने महक की कलाई को सख्ती से अपनी गिरफ्त में लिया और इसे बेड की तरफ धकेल दिया। अपनी हद भूल रही हो। अजलान ने इसके चेहरे के बिल्कुल करीब होकर सर्द और जालिमाना लहजे में कहा, मोहब्बत एक फरेब है और तुम जैसी खरीदी हुई औरत की मोहब्बत की मेरे नज़दीक कोई कीमत नहीं है। तुम यहाँ सिर्फ 6 माह के लिए मेरी जिस्मानी तस्कीन के लिए लाई गई हो और मैं वही हासिल करूँगा जिसके लिए मैंने तुम्हें रकम दी है। महक ने सिसकते हुए इसके आगे हाथ जोड़ दिए। अजलान, प्लीज आज नहीं, कम से कम मुझे एक इंसान तो समझो। लेकिन अजलान के सर पर इसकी इल्तिजा का कोई असर ना हुआ। इसके जिस्मानी जुनून और गुरूर ने महक की हर सिसकी को दबा दिया।
इस रात भी वही हुआ। अजलान ने महक के जज्बात, इसकी मोहब्बत और इसके वजूद की धज्जियां उड़ा दी, और इसने इस बार एक दफ़ा नहीं 2 दफ़ा अपनी ज़बरदस्ती के हक से अपनी हवस पूरी की। महक रात भर बिस्तर के कोने में पड़ी सिसकती रही जब इसका अपना शौहर इसके जज्बात का खून करके सुकून की नींद सो रहा था। अगली सुबह अजलान रोज़मर्रा के मुताबिक तैयार होकर नीचे चला गया। महक भी अपने बिखरे हुए वजूद को समेट कर आंखों के आंसू साफ करके नीचे आई ताकि हवेली के ड्रामे को कायम रख सके। दादा जान नाश्ते की मेज पर बैठे अखबार पढ़ रहे थे। फहद भी इनके साथ बैठा चाय पी रहा था। जैसे ही महक और अजलान नाश्ते की मेज पर आए, दादा जान ने मुस्कुराकर इन दोनों को देखा। अजलान बेटा, मैं सोच रहा था कि अगले हफ्ते हम हवेली में एक बड़ी तकरीब रखें। पूरी बरादरी को अपनी बहू से मिलवाने का इससे अच्छा मौका नहीं होगा, दादा जान ने खुशदिली से कहा। अजलान ने हल्की सी गर्दन हिलाई। जी दादा जान, जैसा आप मुनासिब समझें। उसी वक्त फहद ने अपने कोट की अंदरूनी जेब पर हाथ फेरा जहां वो लिफाफा मौजूद था, और इसके चेहरे पर एक जहरीली मुस्कुराहट उभरी। दादा जान, तकलीफ की क्या ज़रूरत है? फहद ने अचानक मासूमियत का नाटक करते हुए कहा। अगर आपको पता चले कि आपकी ये चहीती बहू और अजलान भाई आपसे कितना बड़ा सच छुपा रहे हैं, तो शायद आपको तकलीफ के बजाय पुलिस को बुलाना पड़े। मेज पर अचानक से सख्ता हुआ सन्नाटा छा गया। अजलान के चेहरे के तासुरात सख्त हो गए, जबकि महक का सांस हलक में अटक गया। नाश्ते की मेज पर छाया हुआ सन्नाटा सोई हुई आंधी की तरह खतरनाक महसूस हो रहा था। दादा जान ने अपना अखबार नीचे रखा और अपनी गहरी रोबदार नजरें फहद पर डाली। क्या बकवास कर रहे हो फहद? दादा जान की आवाज़ में सख्ती थी। क्या छुपा रहे हैं ये दोनों मुझसे? साफ साफ बोलो। अजलान के चेहरे के तासुरात पत्थर की तरह सख्त हो चुके थे। इसने एक सर्द नज़र फहद पर डाली, फिर अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। इसकी पेशानी पर गुस्से की लकीरें साफ उभरी हुई थी, मगर इसके अंदर एक लम्हे के लिए डर भी पैदा हुआ कि कहीं फहद के हाथ वो मुआहदा तो नहीं लग गया। फहद अपनी जगह से उठा। इसने बड़ी चालाकी से अपने कोट की अंदरूनी जेब से वही लिफाफा निकाला और मेज़ पर आगे बढ़ा दिया। दादा जान, में कोई बकवास नहीं कर रहा। आपकी ये लाडली बहू और आपका ये काबिल फ़ख्र पोता, इन दोनों ने मिलकर आपसे और पूरे ख़ानदान से एक बहुत बड़ा फ़रेब किया है। फहद ने तंज़िया मुस्कुराहट के साथ वो सफ़ेद लिफाफा दादा जान की तरफ बढ़ाया। ये देख लें दादा जान, ये है इस शादी की हकीकत। महक का दिल खौफ से बंद होने लगा। वो कांपते हुए हाथों से मेज़ का सहारा लेकर खड़ी हो गई। इसकी आंखों से आंसू बहने लगे। नहीं, ये झूठ है दादा जान। इसकी आवाज़ हलक में ही घुट गई। दादा जान ने गुस्से से कांपते हाथों से लिफाफा खोला और इसके अंदर मौजूद कागजात को बाहर निकाला। जैसे ही इनकी नजरें इस कानूनी मुआहदे पर पड़ी जिन पर अजलान और महक के दस्तखत मौजूद थे, और साफ अल्फाज में लिखा था कि ये शादी सिर्फ 6 माह के एक मुआहदे की बुनियाद पर रकम के बदले की गई है। दादा जान का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। ये क्या है? दादा जान की आवाज़ में तूफान उठ रहा था। उन्होंने कागजी फाइल मेज पर जोर से दे मारी। अजलान, मैं ये क्या देख रहा हूँ? क्या मेरी इज्जत, इस हवेली का वकार और तुम्हारी शादी एक महज सौदाबाजी थी? पूरे हाल में मौजूद खानदान के बाकी अफराद और मुलाजिम दंग रह गए। सबकी निगाहें अजलान और महक पर जम गईं। अजलान ने ज़रा सा भी खौफ या पेशमानी दिखाए बगैर सर्द और बेपरवाह लहजे में कहा, हाँ दादा जान, बिल्कुल ठीक पढ़ा आपने। ये एक मुआहदा थी। मैंने महक को 6 माह के लिए ख़रीदा है क्योंकि मुझे इस घर के लिए एक नाम नहाद बहू की ज़रूरत थी और इसे अपनी माँ के इलाज के लिए पैसे चाहिए थे। डील ख़त्म, बात ख़त्म। ये अल्फाज सुनकर महक को ऐसा लगा जैसे किसी ने इसके सीने में खंजर घोंप दिया हो। इसकी मोहब्बत, इसकी बेबसी और इसका सारा दर्द इस तरह सरेआम एक सौदा बनकर उछल गया था। इसके मुंह से एक हल्की सी सिसकी निकली और वो वहीं जमीन पर बैठ गई। दादा जान सदमे से कांप उठे। इनका हाथ अपने सीने पर चला गया। तो तुमने मुझसे झूठ बोला, तुम इस हवेली के साथ धोखा किया। दादा जान, फहद ने फौरन मौके का फायदा उठाते हुए जहर घोला। इसने सिर्फ धोखा नहीं दिया बल्कि आपकी सारी जायदाद और इस हवेली के वारिस बनने के लिए ये नाटक किया है। इस धोखेबाज को इस घर में रहने का कोई हक नहीं। दादा जान गुस्से और सदमे से पागल हो चुके थे। उन्होंने अपना हाथ उठाकर अजलान की तरफ इशारा किया। इनकी सांसें उखड़ने लगी थी। निकाल दो इस लड़की को इस हवेली से, अभी इसी वक्त। और तुम अजलान, दादा जान का जुमला मुंह में ही रह गया। इनकी आंखें फटी की फटी रह गईं और अचानक इनका पूरा वजूद एक तरफ झुक गया। वो कुर्सी से नीचे गिरने लगे। कबल इसके कि कोई कुछ समझ पाता, दादा जान बेहोश हो चुके थे। दादा जान, अजलान की घबराहट पूरे हॉल में गूंज उठी। इसने तेजी से आगे बढ़कर दादा जान को संभाला जबकि हवेली में चीखो पुकार मच गई। महक भी रोते हुए आगे बढ़ी मगर फहद ने गुस्से से इसे धक्का देकर दूर कर दिया। दूर रहो इससे, तुम्हारी ही वजह से दादा जान की यह हालत हुई है।
فہد نے چیخ کر کہا۔ اذلان نے خونخوار نظروں سے فہد کو دیکھا، پھر دادا جان کو اپنی باہوں میں اٹھاتے ہوئے اسپتال کی طرف دوڑ پڑا، جبکہ اس کے پیچھے پوری حویلی بھی کوہرام مچ چکا تھا۔ اسپتال کے کوریڈور میں ایک قیامت کا سا سکون تھا۔ آئی سی یو کے باہر اذلان بے چین قدموں سے چہل قدمی کر رہا تھا۔ اس کے چہرے پر خوف اور غصے کے ملے جلے تاثرات تھے۔ چند ہی لمحوں میں ڈاکٹر باہر نکلا۔ ڈاکٹر، دادا جان کیسے ہیں؟ اذلان نے تڑپ کر پوچھا۔ ہارٹ اٹیک شدید تھا مسٹر اذلان، ڈاکٹر نے سنجیدگی سے کہا۔ فی الحال حالت مستحکم ہے لیکن وہ شدید صدمے میں ہیں۔ انہیں کسی بھی قسم کے تناؤ سے دور رکھنا ہوگا۔ اگر دوبارہ ایسا صدمہ پہنچا تو ہم انہیں بچا نہیں سکیں گے۔ ڈاکٹر کے جاتے ہی فہد جو پیچھے کھڑا یہ سب دیکھ رہا تھا زہریلی مسکراہٹ کے ساتھ آگے بڑھا۔ دیکھ لیا اذلان، فہد نے طنز کیا، تمہاری اس خریدی ہوئی ڈرامے نے دادا جان کو موت کے منہ سے دھکیل دیا، اور اس سب کی ذمہ دار وہ لڑکی ہے جو تمہارے پیسوں پر پالی ہوئی بیوی بن کر اس گھر میں آئی۔ اذلان نے فہد کا کالر دبوچ لیا، اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا تھا۔ فہد، اپنے الفاظ پر قابو رکھو ورنہ میں بھول جاؤں گا کہ تم میرے بھائی ہو۔ سچ کڑوا ہوتا ہے اذلان بھائی، فہد نے اس کا ہاتھ جھٹکتے ہوئے کہا۔ ابھی دادا جان کو تمہاری اور اس لڑکی کی سچائی کا صدمہ لگا ہے۔ اگر وہ ہوش میں آئے اور اس لڑکی کو حویلی میں دیکھا تو سوچو کیا ہوگا۔ فہد کی بات نے اذلان کے غرور اور شک کو ہوا دے دی۔ اذلان کا معصب ذہن اب ہر بات کا قصوروار مہک کو ٹھہرانے لگا تھا۔ اس کے دل میں یہ شک بیٹھ گیا کہ شاید مہک نے ہی فہد کے ساتھ مل کر یا اپنی معصومیت کے پیچھے کوئی چال چل کر یہ کاغذات ظاہر کروائے ہیں تاکہ معاہدے کے باوجود اسے ہمیشہ کے لیے جائیداد میں حصہ مل سکے یا حویلی میں جگہ مل جائے۔ رات کے پچھلے پہر جب اذلان حویلی واپس لوٹا تو پورا گھر ویران پڑا تھا۔ مہک کمرے کے فرش پر بیٹھی زاروں قطار رو رہی تھی۔ دادا جان کی حالت اور حویلی کے حالات نے اسے توڑ کر رکھ دیا تھا۔ دروازہ زوردار دھماکے سے کھلا۔ اذلان اندر داخل ہوا اور اس کے چہرے کا خوفناک روپ دیکھ کر مہک کا دل دہل گیا۔ اذلان نے آگے بڑھ کر اس کا بازو اتنی بے دردی سے جکڑا کہ مہک کو لگا اس کی ہڈی ٹوٹ جائے گی۔ اس نے مہک کو گھسیٹتے ہوئے دیوار کے ساتھ جا لگایا۔ اذلان، مجھے درد ہو رہا ہے۔ مہک سسک اٹھی۔ درد؟ اذلان غرایا، اس کے لہجے میں زہر بھرا ہوا تھا۔ تم نے جو دادا جان کے ساتھ کیا، تم نے جو اس خاندان کے ساتھ کیا، اس درد کا کیا؟ سچ سچ بتاؤ مہک۔ فہد کو وہ معاہدے کی کاغذات تم نے دیے تھے نا؟ نہیں، خدا کی قسم میں نے کچھ نہیں کیا۔ مہک نے روتے ہوئے ہاتھ جوڑے۔ مجھے تو خبر بھی نہیں کہ فہد بھائی کے پاس۔ جھوٹ مت بولو، اذلان نے چیخ کر اس کی بات کاٹی۔ اس کا مالکانہ غرور اور شک اس پر پوری طرح حاوی ہو چکا تھا۔ تم نے سوچا ہوگا کہ معاہدہ سب کے سامنے آ جائے گا تو دادا جان مجبور ہو کر تمہیں بہو مان لیں گے، یا تم فہد کے ساتھ مل کر مجھے تباہ کرنے آئی ہو۔ میں آپ سے محبت کرتی ہوں اذلان، میں آپ کو دھوکہ کیسے دے سکتی ہوں؟ مہک نے اپنی ممتا اور محبت کی قسمیں کھائیں لیکن اذلان کے دل پر پتھر پڑ چکے تھے۔ محبت؟ تم جیسی بکاؤ عورت کی محبت صرف ایک رقم کے گرد گھومتی ہے، اذلان نے سخت اور انتہائی بےرحمانہ انداز میں کہا۔ تم نے میری بات مان کر میری ضرورت پوری کرنے کی قیمت لی تھی لیکن تم نے میرے خاندان کا سکون برباد کر دیا۔ اذلان نے بغیر کسی رحم کے اس کے تمام تر آنسوؤں اور التجاؤں کو اپنے پیروں تلے رون دیا۔ اس رات اذلان کا رویہ پہلے سے بھی زیادہ سخت، بےحد اور زبردستی سے بھرا ہوا تھا۔ اس نے مہک پر اپنے غصے اور شک کا سارا ملبہ گرایا۔ مہک کے جسم و روح پر زخم اتنے گہرے ہو چکے تھے کہ اس کی چیخیں بھی اندر ہی اندر دم توڑ گئیں۔ وہ رات بھر بے جان مجسمے کی طرح بستر پر پڑی رہی جبکہ اس کا اپنا شوہر اس پر شک کی آگ میں جل رہا تھا۔ اگلی صبح جب اذلان بغیر دیکھے اسپتال کی طرف نکل گیا تو مہک نڈھال حالت میں اٹھی۔ اس کا دل اور روح دونوں چور ہو چکے تھے۔ اس نے سائڈ ٹیبل پر رکھی کیلنڈر کی تاریخ دیکھی۔ 6 ماہ پورے ہو چکے تھے۔ معاہدے کی مدت آج ختم ہو رہی تھی۔ مہک نے شیشے میں اپنا چہرہ دیکھا جس پر لال رنگ کے جوڑے کے نیچے صرف درد اور آنسو کے نشان تھے۔ بس اب مزید نہیں، مہک نے ٹوٹے ہوئے لہجے میں کہا۔ جس شوہر کے نزدیک میری محبت ایک ڈرامہ اور میری وفا ایک دھوکہ ہے، اس حویلی میں اب میری کوئی جگہ نہیں ہے۔ اس نے خاموشی سے ایک چھوٹا سا بیگ نکالا، اپنے کچھ پرانے کپڑے رکھے اور اذلان کا دیا ہوا ایک ایک روپیہ اور زیور میز پر واپس رکھ دیا۔ اس نے ایک خط لکھا اور کانپتے ہاتھوں سے سائڈ ٹیبل پر رکھ دیا۔ مہک نے آخری بار اس کمرے کو دیکھا جہاں اس کی محبت کا قتل ہوا تھا اور خاموشی سے حویلی کی پچھلی گلی سے باہر نکل کر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلی گئی۔ سورج زرد روشنی بکھیرتا ہوا غروب ہو رہا تھا جب اذلان ہسپتال سے واپس لوٹا۔ دادا جان کو آئی سی یو سے وارڈ میں شفٹ کر دیا گیا تھا اور ان کی حالت اب قدرے بہتر تھی لیکن اذلان کا ذہن مسلسل الجھن کا شکار تھا۔ دن بھر اسپتال میں رہتے ہوئے اس بار مہک کے وہ روتے ہوئے الفاظ یاد آ رہے تھے۔ میں آپ سے محبت کرتی ہوں اذلان۔
میں آپ کو دھوکہ کیسے دے سکتی ہوں؟ اس کا دل اندر ہی اندر سے ملامت کر رہا تھا، مگر اس کا غرور اور شک ابھی بھی ان احساسات کو دبا رہے تھے۔ اذلان حویلی کے اندر داخل ہوا اور سیدھا اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ کمرے کا دروازہ نیم وا تھا، اندر تاریکی پھیلی ہوئی تھی اور ایک عجیب سا ویران سکون محسوس ہو رہا تھا۔ مہک! اذلان نے بھاری آواز میں پکارا اور لائٹ آن کی۔ کمرے میں کوئی نہیں تھا، بیڈ بالکل صاف تھا اور وہ لال جوڑا جو وہ روز پہنتی تھی مسیری پر سلیقے سے رکھا ہوا تھا۔ سائڈ ٹیبل پر نظر پڑی، اذلان کے قدم جم گئے۔ وہاں اذلان کا دیا ہوا چیک، بینک کارڈز، تمام مہنگے زیورات اور ان کے پاس ایک چھوٹا سا لفافہ رکھا ہوا تھا جس پر دھندلے آنسوؤں کے نشانات واضح تھے۔ اذلان نے کانپتے ہاتھوں سے وہ لفافہ اٹھایا اور اس کے اندر سے خط نکالا۔ خط پر مہک کی لکھی ہوئی تحریر اس کے اندر کے کرب کو بیان کر رہی تھی۔ مسٹر اذلان شاہ، آج 6 ماہ پورے ہو گئے، آپ کا معاہدہ ختم ہو چکا ہے۔ میں نے اپنی ماں کی زندگی کی قیمت پر اپنا آپ کے حوالے کیا تھا اور میں نے اپنے حصے کا ایک ایک لفظ پورا کیا۔ میں نے آپ کو زبردستی کے حق کو بھی اپنی قسمت سمجھ کر قبول کیا، کیونکہ اس سب کے باوجود میرا یہ احمق دل آپ سے محبت کر بیٹھا۔ لیکن آپ کے نزدیک میں صرف ایک خریدی ہوئی عورت تھی، جس کی محبت ایک ڈرامہ اور جس کی وفا ایک دھوکہ تھی۔ آپ نے مجھ پر شک کیا، میری عزت نفس کو نیلام کیا۔ مجھے جائیداد یا آپ کے پیسوں سے کبھی کوئی ہوس نہیں تھی۔ آپ کی دی ہوئی رقم اور زیورات میں واپس چھوڑ کر جا رہی ہوں۔ اب میں آپ کی زندگی اور اس حویلی سے ہمیشہ کے لیے دور جا رہی ہوں۔ اپنے معاہدے کی دلہن کو بھول جائیے گا۔ خط کے آخری الفاظ پڑھتے پڑھتے اذلان کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ اس کے ہاتھ سے خط چھوٹ کر نیچے گر گیا۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اذلان کا غرور، اس کا تکبر لمحوں میں خاک میں مل گیا۔ اس کے ذہن میں مہک کے ساتھ کی گئی بے رحمی ہر تلخ جملہ اور اس کی سسکیاں ہتھوڑوں کی طرح گونجنے لگیں۔ اسے احساس ہوا کہ اس نے ایک سچی بے لوث محبت کرنے والی لڑکی کو اپنے ہاتھوں سے گنوا دیا ہے۔ اسی وقت کمرے کا دروازہ کھلا اور فہد زہریلی مسکراہٹ کے ساتھ اندر آیا۔ کیا ہوا اذلان بھائی، آپ کے معاہدے کی دلہن بھاگ گئی؟ فہد نے طنز کیا۔ ویسے اچھا ہی ہوا، اب دادا جان ہوش میں آ گئے ہیں۔ میں انہیں بتا کر آ رہا ہوں کہ میں نے ہی وکیل کے ذریعے وہ معاہدہ خریدا تھا تاکہ آپ کا اصلی چہرہ سامنے لا سکوں۔ اذلان نے مڑ کر دیکھا، اس کی آنکھوں میں دبا ہوا طوفان تھا۔ اس سے پہلے کہ فہد اپنا جملہ پورا کرتا، اذلان نے اس کا گلا دبوچ لیا اور اسے دیوانہ وار دیواروں سے جا مارا۔ تو یہ سب تمہاری چال تھی؟ اذلان کی دہاڑ سے پورا کمرہ گونج اٹھا۔ تم نے دادا جان کو صدمہ پہنچایا، تم نے میرے اور مہک کے درمیان راز فاش کیا۔ اذلان چھوڑو مجھے۔ فہد کا دم گھٹنے لگا۔ اذلان نے اسے جھٹکے سے نیچے گرایا اور اس کے کوٹ کی جیب سے وہ پرائیویٹ چیٹس اور پیسے نکال لیے جو اس نے وکیل کے اسسٹنٹ کو رشوت کے طور پر دیے تھے۔ سچائی پوری طرح بے نقاب ہو چکی تھی۔ فہد کا مکروہ چہرہ سب کے سامنے آ گیا تھا۔ دادا جان جو ابھی ابھی ہسپتال سے گھر پہنچے تھے، حویلی کے ملازمین کو سہارے کمرے کے باہر کھڑے یہ سب سن چکے تھے۔ دادا جان نے غصے سے لاٹھی زمین پر ماری۔ فہد، دادا جان کی آواز میں غضب تھا، تم نے میرے پوتے اور اس گھر کا سکون برباد کرنے کی کوشش کی۔ ابھی اسی وقت اس حویلی سے نکل جاؤ۔ آج کے بعد تمہارا اس خاندان اور جائیداد سے کوئی تعلق نہیں۔ فہد ذلت و رسوائی کے ساتھ حویلی سے بھاگ گیا، لیکن اذلان کے لیے یہ فتح کوئی معنی نہیں رکھتی تھی۔ اس کی دنیا تو پہلے ہی لٹ چکی تھی۔ دادا جان نے اذلان کے شانے پر ہاتھ رکھا۔ ان کی آنکھوں میں پچھتاوا نہیں اذلان بیٹا، میں نے اس لڑکی کی آنکھوں میں سچائی دیکھی تھی۔ وہ تم سے سچی محبت کرتی تھی۔ جاؤ اسے واپس لے کر آؤ، اپنے گناہوں کی معافی مانگو۔ اذلان کے ضبط کا بندھن ٹوٹ گیا، وہ گھٹنوں کے بل زمین پر بیٹھ کر پھوٹ پھوٹ کر رو پڑا۔ اس کا سارا غرور، اس مالکانہ تکبر بہتے ہوئے آنسوؤں میں بہہ گیا تھا۔ اس نے آنسو پونچھتے اور عزم سے اٹھ کھڑا ہوا۔ میں اسے ڈھونڈ کر رہوں گا، چاہے مجھے دنیا کے آخری کونے تک کیوں نہ جانا پڑے۔ شہر میں تیز بارش ہو رہی تھی، سڑکیں پانی سے بھری ہوئی تھیں اور ہوا میں ایک عجیب سی ویرانی تھی، بالکل اذلان کے دل کی طرح۔ 3 دن گزر چکے تھے، لیکن اذلان نے نہ کچھ کھایا تھا نہ پیا تھا۔ وہ دن رات شہر کے کونے میں مہک کو ڈھونڈ رہا تھا۔ اس نے مہک کے تمام پرانے ٹھکانوں، اس کی ماں کے پرانے گھر اور محلے میں تلاش کیا، مگر مہک کا کوئی پتہ نہیں چل رہا تھا۔ اذلان شاہ، جس کے ایک اشارے پر دنیا جھکتی تھی، آج ایک عام انسان کی طرح سڑکوں پر در بدر ٹھوکریں کھا رہا تھا، اپنے غرور بے رحمی کا بدلہ بھگتتے ہوئے۔ آخرکار چوتھے دن شام کے وقت اذلان کو شہر کے ایک پرانے چھوٹے سے اسپتال کی خبر ملی، جہاں مہک کی ماں کا بقایا علاج چل رہا تھا۔ اذلان تیزی سے گاڑی بھگاتا ہوا اس اسپتال پہنچا۔ بارش میں بھیگا ہوا، بکھرے ہوئے بال اور آنکھوں میں پچھتاوے کی دیپ لیے وہ اسپتال کی راہداری میں داخل ہوا۔ سامنے ہی ایک چھوٹی سی بینچ پر مہک بیٹھی تھی۔ اس کے چہرے پر زردی چھائی ہوئی تھی اور آنسو خاموشی سے اس کے گالوں پر بہہ رہے تھے۔ اذلان کے قدم وہیں جم گئے، اس کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ مہک! اذلان نے لرزتی ہوئی آواز میں پکارا۔ مہک نے چونک کر سر اٹھایا، سامنے اذلان کو دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں خوف اور درد کی لہر دوڑ گئی۔ وہ تیزی سے اٹھی اور پیچھے ہٹنے لگی۔
آپ یہاں کیوں آئے ہیں؟ مہک کی آواز میں لرزش تھی۔ ہمارا معاہدہ ختم ہو چکا ہے مسٹر اذلان، میں آپ کے سارے پیسے اور زیورات واپس چھوڑ آئی ہوں، اب آپ مجھ سے اور کیا چاہتے ہیں؟ اذلان نے کچھ نہ کہا، وہ آہستہ آہستہ اس کی طرف بڑھا اور اچانک مہک کے قدموں میں گھٹنوں کے بل گر پڑا۔ مہک ساکت رہ گئی، اس نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ اذلان شاہ جیسا مغرور شخص کسی کے سامنے اس طرح جھک سکتا ہے۔ مجھے معاف کر دو مہک، اذلان کی آواز رند گئی، اس کی آنکھوں سے آب و اجداد سے چھپا غرور آنسو بن کر بہنے لگا۔ میں ایک اندھا اور ظالم انسان تھا، میں نے تمہاری سچی محبت، تمہاری پاکیزگی کو اپنا غرور اور ہوس تلے رون دیا، میں نے تم پر شک کیا، تمہیں بے عزت کیا، تم بالکل ٹھیک کہتی تھی، میں انسان کہلانے کے لائق نہیں تھا۔ مہک نے تڑپ کر نظریں پھیر لیں، اس کا اپنا دل بھی رو رہا تھا۔ اٹھیں اذلان، اس ناٹک کو اب کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ نے مجھے صرف ایک خریدی ہوئی عورت سمجھا۔ نہیں مہک، خدا کے لیے ایسا مت کہو۔ اذلان نے تڑپ کر اس کے ہاتھ اپنے دونوں ہاتھ میں لے لیے اور انہیں اپنے ماتھے سے لگا لیا۔ میں تمہیں اپنی روح مان چکا ہوں، معاہدہ تو اسی دن ختم ہو گیا تھا جب تم اس حویلی میں آئی تھی، اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ میری حماقت اور تم سے دور ہونے کا ڈر تھا۔ دادا جان نے فہد کی سچائی سب کے سامنے لا کر اسے گھر سے نکال دیا، دادا جان صرف تمہاری واپسی کا انتظار کر رہے ہیں۔ اذلان نے اوپر دیکھ کر مہک کی آنکھوں میں دیکھا، اس کی آنکھوں میں التجا اور سچی محبت کا سمندر تھا۔ اگر تم مجھے معاف نہ کیا تو میں یہیں دم توڑ دوں گا مہک، میں تمہارے بغیر نہیں جی سکتا، مجھے ایک موقع دو تاکہ میں تمہیں وہ عزت، وہ محبت اور وہ خوشیاں دے سکوں جس کی تم حقدار ہو۔ تم میرے معاہدے کی دلہن نہیں، میری روح کی دلہن ہو۔ مہک نے اذلان کی آنکھوں میں سچائی، بے پناہ پچھتاوا اور سچی محبت دیکھی۔ وہ ضبط نہ کر سکی اور پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ اس نے اذلان کو بازوؤں سے پکڑ کر اٹھایا اور اس کے سینے سے لگ گئی۔ اذلان نے اسے اپنی آغوش میں سمو لیا جسے دنیا کی سب سے بڑی دولت مل گئی ہو۔ چند ہفتوں بعد حویلی شاہ ایک بار پھر روشنیوں سے جگمگا رہی تھی۔ اس بار کوئی ڈرامہ یا معاہدہ نہیں تھا بلکہ ایک سچی خوشی اور محبت کا جشن تھا۔ دادا جان کے چہرے پر اطمینان کی مسکراہٹ تھی اور وہ سب کے سامنے اعلان کر رہے تھے کہ مہک اس گھر کی عزت اور ملکہ ہے۔ رات کو جب اذلان کمرے میں داخل ہوا تو وہ کمرہ گلاب کے پھولوں سے مہک رہا تھا۔ مہک سرخ جوڑے میں دلہن بنی بستر کے کنارے بیٹھی تھی۔ اذلان دھیمے قدموں سے اس کے قریب آیا اور محبت سے اس کا گھونگھٹ اٹھایا۔ اس بار اس کی نظروں میں کوئی سختی یا زبردستی نہیں تھی، صرف ایک مقدس محبت اور احترام تھا۔ اذلان نے مہک کی پیشانی پر محبت سے بوسہ دیا اور اس کا ہاتھ تھام کر بولا، شکریہ مہک، مجھے ایک بہتر انسان بنانے کے لیے اور مجھے معاف کر کے میری زندگی میں واپس آنے کے لیے۔ مہک نے شرما کر اپنا سر اذلان کے سینے میں رکھ دیا جہاں اب صرف دل کی دھڑکنیں اور محبت کا احساس تھا، ایک ایسی شروعات جو کبھی ختم نہ ہونے کے لیے ہوئی تھی۔ محترم ناظرین، آپ کو میرا یہ ناول کیسا لگا؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور دیجیے گا تاکہ آپ کی پسند کا خیال کرتے ہوئے میں اپنا نیکسٹ ناول آپ کی پسند کے مطابق تیار کر سکوں۔